अस्सलाम वालेकुम। स्टडीज वीक में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम एक बहुत ही अहम मसले पर गुफ्तगू करने के लिए जा रहे हैं जो कि हर साल हमें खास तौर पे सर्दियों में बहुत ज्यादा मुतासिर करता है। वीडियो के टाइटल से आप लोगों को अंदाजा हो ही गया होगा कि हम किसके बारे में बात करने वाले हैं। हम स्मॉग के बारे में बात करने वाले हैं। स्मॉग यानी धुंध और धुआं का कॉम्बिनेशन है जो कि ना सिर्फ हमारी नजर की रुकावट है बल्कि हमारी सेहत को भी बुरी तरीके से मुतासिर करता है। हर साल इसकी वजह से ना सिर्फ सांस लेना मुश्किल हो जाता है बल्कि अस्थमा और दिल के अमराज भी सामने आने लगते हैं। लेकिन सवाल यह है कि धुंध होती क्यों है, इसका जिम्मेदार कौन है और इससे किस तरीके से बचा जा सकता है। तो ये जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा क्योंकि आज हमें ज्वाइन किया है मिस मिनाहिल तारिक ने, जो कि कायद आजम यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से ताल्लुक रखती हैं। ये एक समाजी कारकुन है जो कि मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर सोसाइटी में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट करने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। तो आइए मिलते हैं मिस मिनाहिल से। Assalamu alaikum everyone. I am Minahal Tariq from Qaid Azam University, Islamabad. I am speaking from platform Society Speaks, which focuses on social issues and provides young ones with the opportunity to contribute to their societies by raising their voices. आज मैं जिस मसले पर बात करने जा रही हूँ वो एक बहुत ही अहम मसला है और वो है स्मोक। आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान बहुत शिद्दत से इस मसले का शिकार है। अगर मैं हालिया रिपोर्ट से आपको इसका जायज़ा बताऊं तो पाकिस्तान के 7 शहर ऐसे हैं जो पूरी दुनिया में मोस्ट पॉल्यूटेड कंसीडर किए जा रहे हैं और वो स्मोक की रेशो की वजह से टॉप पर है, जिनमें हमारे पास है लाहौर, मुल्तान, कराची, रावलपिंडी। और उसकी वजह से हमारे बहुत सारी जो यूथ है, हमारी जनरेशन, बल्कि सारे लोग उससे इफ़ेक्ट हो रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि स्मोक हमारे पास बनती कैसे है, उसकी वजूहात क्या हैं और हम क्या क्या इक़दामात कर सकते हैं कि हम इस मसले को ओवरकम कर सकें। हमारे पास गाड़ियों का जो धुआं है और फैक्ट्रियों से निकलने वाले जहरीले मादे और फ़िज़ा में मौजूद ऐसे ज़रात जो फ़िज़ा को आलूदा कर देते हैं, जब वो नमी के साथ मिलते हैं तो वो स्मोक बनाते हैं और हम इंसानों के लिए जानलेवा साबित होते हैं जब मुसलसल हम उन्हें इनहेल करते हैं। तो दिस इज़ स्मोक। अब हम बात करते हैं कि इसकी वजूहात क्या हैं, किस वजह से जो है वो हमारी इन्वायरमेंट इतनी पॉल्यूटेड है और स्मोक जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और इंसान मौत के दहाने पे खड़ा है। ये एक ऐसी बीमारी है जिसे दुनिया में खामोश कातिल तस्वुर किया जाता है, तो इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं वजूहात की बात करूं तो FOA की जो रीसेंट स्टडीज़ हैं उनके मुताबिक एक मोस्ट इम्पोर्टेंट जो फैक्टर है जो कंट्रीब्यूट करता है स्मोक बनाने में वो है ट्रांसपोर्ट, जो कि 43% कंट्रीब्यूट कर रहा है। हम देखें तो हमने अपने शहरों को गाड़ियों से भर दिया और फिर उसका अगर हम सॉल्यूशंस पे जाने लगे तो हमने ओवर ब्रिजेस बनाना शुरू कर दिए और हमें लगा कि हम ठीक कर रहे हैं, लेकिन हम चले गए कंस्ट्रक्शन की साइड पे। कंस्ट्रक्शन ने हमारी फ़िज़ा को मज़ीद आलूदा बना दिया और वो हमारे लिए जानलेवा साबित हुई। अब इसका दूसरा बड़ा और इम्पोर्टेंट जो इसकी वजह है वो है इंडस्ट्रियलाइजेशन। हमारी इंडस्ट्रीज़ से निकलने वाले जहरीले मादे हमारे लिए जानलेवा साबित होते हैं। उसके बाद हमने अपने शहरों की हरियाली को बिल्कुल ख़त्म कर दिया, हमने उन्हें रहने के काबिल नहीं छोड़ा। हमने जो हमारी ग्रीनरी थी, जो हमारी ग्रीन फॉरेस्ट्री वर्ल्ड थी, उसे हमने हाउसिंग स्कीम में कन्वर्ट करना शुरू कर दिया। एग्रीकल्चरल लैंड को हमने डिस्ट्रॉय कर दिया, जो कि एक बहुत मेजर फैक्टर है स्मोक बनाने में। उसके बाद हमारे पास जो हमारे किसान हैं उन्होंने फसलों को काटने की बजाय जलाना शुरू कर दिया। तो ये सारी जो वजूहात हैं ये मिल के जो है ना स्मोक बना रही हैं। तो अगर मैं बात करूँ इनके सॉल्यूशंस पे तो सबसे पहले जो हमें एक सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप लेना चाहिए, बीइंग एन इंडिविजुअल एंड बीइंग अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, या हमें अपनी दुनिया को, अगर पूरी दुनिया को बेहतर बनाना है तो हमें सबसे पहले अपनी व्हीकल्स पे काम करना होगा, अपनी ट्रांसपोर्टेशन पे काम करना होगा, उससे निकलने वाले जहरीले मादों को ओवरकम करना होगा। हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट को प्रेफर करना होगा, हमें इंडिविजुअल ट्रांसपोर्ट को पीछे छोड़ना होगा। उसके बाद हमें जो है अपनी प्लांटेशन ड्राइव्स बहुत ज़्यादा करनी होंगी, बड़े लेवल पे करनी होंगी। हमें अपने शहरों को दोबारा से हरा करना है, हमें उन्हें रहने के काबिल बनाना है। हमें ज़िंदगी जीनी है, सरवाइव नहीं करना है, हमें उसे रहने के काबिल बनाना है। उसके बाद हमें जो हमारी
انڈسٹریز ہیں ان پہ فرنیسز پلانٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور ہماری جو ٹیکنالوجی ہے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم برننگ کو کم سے کم کر سکیں۔ اس کے بعد بڑھتی ہوں میں کہ ہمارے اسکولز ہیں، ہمارے ایجوکیشن سسٹم ہے، وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو رہا ہے اس چیز کی وجہ سے۔ تو اسکولوں میں کیا ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ جو اسموک کو کم کر سکے؟ تو اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ کیونکہ بچے ہیں، تو اگر میں اس کی کمپلیکسٹی کی بات کروں تو ایک بچہ اگر اسموک میں باہر نکل رہا ہے تو وہ اس چیز کے مترادف ہے کہ وہ دن میں اگر ایک انسان 30 سگریٹ پی رہا ہے، تو آپ سوچ لیں کس قدر کمپلیکس مسئلہ ہے یہ۔ تو اسکول والوں کو چاہیے کہ وہ اسکول کے اوقات کار تبدیل کر دیں، یعنی صبح کے وقت اسموک کی جو انڈیکس ریشو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، اس ٹائم اسکول نہیں کھولیں، 9 بجے کے بعد اسکول کی ٹائمنگ رکھ لیں، اور اس کے بعد تمام اساتذہ کو، تمام طالب علموں کو میک شور کریں کہ وہ اچھی کوالٹی کے ماسک ویئر کریں تاکہ ان کا جو ٹاکسنس ہے ان سے انٹریکشن جو ہے وہ کم رہے، وہ بالکل کم انہیں انہیل کریں۔ جیسے ہم نے بیک ان دا کووڈ یہ سلوشن نکالا تھا، تو اسے ابھی بھی ہم اسٹرکٹلی فالو کریں تو ایک ڈفرینس بنا سکتا ہے۔ اس کے بعد اویئرنیس دی جائے، اویئرنیس کمپینس کی جائیں ڈفرینٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں تو ہمارے جو لیبر ہے یا ہمارے جو شہری جو باہر کام کرتے ہیں، جو آفس کے امپلائیز ہیں، ان کے لیے کیا تدابیر ہونی چاہیے؟ ان کے لیے بھی یہی تدابیر ہیں کہ وہ جو ہے اوقات کار کام کے چینج کریں، اور ایسے وقت میں جب ہمارے پاس اسموک کی انڈیکس ریشو زیادہ ہوتی ہے اس میں کام کرنے سے اجتناب کریں۔ اس کے بعد سب سے مین فیکٹر کہ وہ سگریٹ نوشی سے اجتناب کریں، کیونکہ اس سے ہمارے پھیپھڑوں پہ ڈائریکٹ اثر ہوتا ہے، اور جو کمزور پھیپھڑوں والے انسان ہیں انہیں اسموک جو ہے وہ بہت جلدی افیکٹ کرتی ہے۔ اور اس کے بعد وہ بھی ماسک کا اسٹرکٹلی یوز کریں، پانی، تازہ پانی بہت زیادہ پئیں اور فریکوینٹلی پئیں تاکہ وہ مسلسل اپنی باڈی سے ٹاکسنس کو فلش آؤٹ کر سکیں، تو اور اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں تاکہ وہ ایک اسٹرانگ امیونٹی کے حامل ہوں، تاکہ وہ ان ٹاکسنس کے ساتھ لڑ سکیں، ان کی قوت مدافعت ہو۔ ٹھیک ہے، اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ اسموک کے ہماری انسانی صحت پہ کیا اثرات ہوتے ہیں۔ نارملی جو ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں نزلے کی شکایت ہوتی ہے، ہمیں گلا خراب ہوتا ہے، کھن محسوس ہوتی ہے، ہمیں جلد کی بیماریاں سامنے نظر آتی ہیں، تو یہ سارے اسموک کے جو ہیں وہ انسانی صحت پہ اثرات ہیں۔ اب چونکہ یہ بہت سنگین مسئلہ ہے اور ایک خاموش قاتل ہے، تو حکومت کو اس پہ آبویسلی کام کرنا چاہیے۔ ہمیں صرف سلیوشنز نہیں بنانے بلکہ انہیں امپلیمنٹ بھی کرنا ہے۔ تو حکومت کے لیے یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ سب سے پہلے تو وہ جو ٹرانسپورٹ ہے اس میں الیکٹرک جو وہیکلز ہیں انہیں انٹروڈیوس کرائے تاکہ ہمارے پاس جو ایمیشنز ہو رہی ہیں ٹاکسنس کی جو کہ ہماری ایئر کو پلیوٹ کر رہی ہیں وہ کم ہو سکے۔ ہماری جو الیکٹرک وہیکلز ہیں، مطلب نئی ٹیکنالوجی ہے، اس کو انٹروڈیوس کرائیں۔ اس کے بعد میں بات کروں تو جو فیول پاکستان میں یوز ہو رہا ہے وہ یورو 2 ہے، جو کہ 1990s سے یوز ہو رہا ہے اور اتنا کوالٹی نہیں ہے، WHO کے کوالٹی وہ ریکارڈز پہ پورا نہیں اترتا ہے، اسے اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم یورو 2 کو یورو 5 فیول سے ریپلیس کر دیں تو ہمارے پاس تقریباً 60% جو ٹاکسنس کی امیشن ہے وہ کم ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد انڈسٹریز پہ جو ہیں وہ فرنس امپلانٹ کریں۔ اس کے بعد جو مین ہے چیز وہ ہے فصلوں کا جلانا۔ تو جو کسان ہیں انہیں جو ہیپی سیڈرز ہیں، ایک نئی ٹیکنالوجیکل مشین ہے جو کہ ہمارے بلڈرز ہوتے ہیں، ان کو صرف جلاتی نہیں ہے بلکہ ان کو کاٹتی ہے اور دوبارہ سے انکارپوریٹ کرتی ہے، دوبارہ سے زمین کو زرخیز بناتی ہے۔ لیکن یہ الیکٹریسٹی بیسڈ ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری ہارمفل گیسز کی جو ہے نا وہ ایمیشن نہیں ہوتی ہے، ٹاکسنس جو ہیں وہ فضا میں نہیں ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ سے ایک ہم بہت اچھا پازیٹیو انیشیٹو لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد وہی بات پلانٹیشن ڈرائیوز کنڈکٹ کرنی چاہیے، اویئرنیس سیمینارز، اور جو کراس بارڈر ایشو آ رہا ہے کہ کراس بارڈر جب فضاؤں کا رخ بدلتا ہے تو اب انہیں تو ہم نہیں روک سکتے، آلودہ فضائیں وہاں سے بھی ہمارے ملک میں آ رہی ہیں، تو اس چیز کو ساری کنٹریز کو ریجنل لیول پہ ڈسکس کرنا چاہیے، ڈائلاگس ہونے چاہیے، سلیوشنز بنانے چاہیے، اور پوری دنیا کو اس ماحولیاتی آلودگی سے بچانے کے لیے سلیوشنز کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے۔ اور اگر اب میں بات کروں کہ ہمارے صرف دیہی جو شہری علاقے ہیں وہی کیا ایفیکٹ ہو رہے ہیں اسموک سے، یا دیہی علاقے بھی ایفیکٹ ہو رہے ہیں، تو اس کی ریشو تھوڑی ڈفرینٹ ہے لیکن ایفیکٹ دونوں ہو رہے ہیں۔ جو ہمارے شہری علاقے ہیں، جو ہمارے اربن ایریاز ہیں، ان میں obviously ہمارا ڈائریکٹلی ایکسپوجر انٹریکشن ٹاکسن سے زیادہ ہے، ہماری فیکٹریز ہیں، ہماری وہیکلز زیادہ ہیں، ٹرانسپورٹ زیادہ ہے، تو
ऑब्वियसली वो वहाँ पे लोग ज़्यादा जो है ना वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं इस चीज़ से। लेकिन देही इलाकों में भी हम फसलों को जला रहे हैं, जहरीले मादे निकल रहे हैं, फ़िज़ा को आलूदा बना रहे हैं और लोग इफ़ेक्ट हो रहे हैं। तो हमें इस मसले पे बात करने की ज़रूरत है। हम करेंगे, हम सब मिल के इस पे काम करेंगे। हमें ये मेक श्योर करना है कि हम अगर अकेले भी काम कर रहे हैं तो ये भी एक इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती है चीज़। तो सबसे पहले हम मिस मिनाहिल का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने अपना कीमती टाइम निकाल कर हमें इस साइलेंट किलर से आगाह किया कि जो बुरे तरीके से ना सिर्फ हमारी सेहत को बल्कि हमारी ज़मीन को और हमारी हवा को बुरी तरीके से मुतासिर कर रहा है। तो इससे बचने के लिए अब आप अपनी ज़िंदगी में कौन से लाएअमल इख्तियार करेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद करने वाले हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी छोटी सी मदद दूसरों की ज़िंदगियों में एक बड़ा फ़र्क पैदा कर सकती है। और हमने अपनी पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था कि आगाही बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जब हमें किसी चीज़ की नॉलेज, इंफॉर्मेशन या अवेयरनेस मिल जाती है तो हम अपने बहुत सारे मसाइल से निकल कर उसके सॉल्यूशंस की तरफ बढ़ने लगते हैं आगे। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।